अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। तो आज हम बात करने लगे हैं बड़ी ईद पे, यानी बकर ईद जिसे कहते हैं, बड़ी ईद जिसे कहते हैं, कुर्बानी की ईद जिसे कहते हैं। इस टॉपिक पे बात करने लगे हैं तो सबसे पहले एक कन्फ्यूजन को क्लियर कर लेते हैं जो काफ़ी टाइम से मुझे भी थी और अब क्लियर हो गई है। तो दो हदीस मिली जिनसे ये कन्फ्यूजन क्लियर होगी। वो कन्फ्यूजन क्या है कि ज़ुल्हज्जा का जब अशरा शुरू होता है तो पहले अशरे में फर्स्ट डेट से लेके 10 ज़ुल्हज तक सर और दाढ़ी के बाल, जिस्म के बाल और नाखून कुतरना, हम काटना बंद। ये वो लोग करते हैं जिन्होंने कुर्बानी करनी है या वो लोग जिन्होंने कुर्बानी नहीं करनी, या दोनों ही। तो इस कन्फ्यूजन को सबसे पहले क्लियर करते हैं, फिर हम आगे बात करेंगे। तो इस कन्फ्यूजन को क्लियर करने के लिए दो हदीस हैं जो हम एक एक करके रीड आउट कर लेते हैं ताकि हमारी कन्फ्यूजन पूरी तरह से क्लियर हो जाए। उम्मे सलमा बयान करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब ज़ुल्हज्जा का अशरा शुरू हो जाए और तुम में से कोई कुर्बानी करने का इरादा रखता हो तो वो अपने बालों और जिल्द से कोई चीज़ ना उतारे। और एक दूसरी रवायत में है, वो अपने बाल कटवाए ना नाखून। और एक रवायत में है, जो शख्स ज़ुल्हज्जा का चाँद देख ले और वो कुर्बानी करने का इरादा रखता हो तो वो अपने बाल कटवाए ना नाखून। अब इस बात से हमें क्लियर हो गया कि जो लोग कुर्बानी करने का इरादा रखते हैं, जिन्होंने कुर्बानी करनी है, जब वो ज़ुल्हज्जा का पहला दिन देखें, पहला चाँद देखें, आई मीन टू से मगरिब की नमाज़ के बाद, तो पहले दिन से 10वीं ज़ुल्हज तक वो अपने सर और दाढ़ी के बाल और ज़ेर नाफ बाल रिमूव करना, नाखून काटना बंद कर दें। और जब ईद की नमाज़ पढ़कर लौट आएँ और कुर्बानी कर लें, या जब वो कुर्बानी करके फ्री हो जाएँ तो फिर वो अपनी बॉडी से अपने हेयर रिमूव कर सकते हैं, अपने नाखून काट सकते हैं, सर और दाढ़ी के बाल, ज़ेर नाफ बाल रिमूव कर सकते हैं। अब उनकी बात करते हैं। दूसरी हदीस मुबारका में उन्हीं का जिक्र है जिन्होंने कुर्बानी नहीं करनी। हमें क्या क्लू मिला है, ज़रा दूसरी हदीस मुबारका में सुन लेते हैं। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं इस उम्मत के लिए इज़ा के दिन को ईद करार दूँ। किसी आदमी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल मुझे बताएं, अगर मैं दूध देने वाली बकरी जो कि मुझे किसी ने अतिया की है, यानी गिफ्ट की है, के सिवा कोई जानवर ना पाऊँ तो क्या मैं इसे ज़िबा करूँ? आपने फरमाया, नहीं, लेकिन तुम ईद के रोज़ अपने बाल और नाखून कटाओ, मूँछें कुतरो और ज़ेरे नाफ बाल मूंड लो। अल्लाह के यहाँ ये तुम्हारी मुकम्मल कुर्बानी है। अब इस हदीस मुबारका से हमें क्लियर हो गया कि वो लोग जो कुर्बानी करने की इस्तात नहीं रखते, जो अफोर्ड नहीं करते, जो गरीब लोग हैं, गुरबा, वो तमाम के तमाम लोग भी इसी सुन्नत पर अमल करें, यानी ज़ुल्हज्जा का चाँद देखते ही वो भी अपने ज़ेर नाफ, सर और दाढ़ी के बाल और अपने नाखून काटने बंद कर दें और ईद की नमाज़ अदा करने के बाद लौट के अल्लाह के यहाँ दुआ करके हेयर रिमूव कर दें, नाखून काट लें, तो अल्लाह ताला उन्हें एक कुर्बानी का सवाब देंगे। ये तो हमें क्लियर हो गया आज। एक तो ये बात डिस्कस करनी थी आपसे। दूसरी बात ये डिस्कस करनी थी कि कुर्बानी का आखिर मकसद क्या है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, हम ये क्यों कर रहे हैं। आजकल की जनरेशन के अकॉर्डिंग मैं बात करने लगा हूँ। एक्चुअली मैं वो बात नहीं डिस्कस करने लगा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाला वाक़या, वो हम सब जानते हैं, वी नो द बेसिक्स ऑफ कुर्बानी। हमें कुर्बानी की सारी बेसिक स्टोरी, पूरी लॉजिक का पता है, उस सुन्नत पाक का पता है, उस दुम्बे का आना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का छुरी चलाना, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का वहाँ से मूव कर जाना, वी नो अबाउट दैट, वो सारी स्टोरी हम सब जानते हैं। बट आज मैं किस टॉपिक पे बात करने लगा हूँ? आज इस टॉपिक पे बात करने लगा हूँ कि दो स्टूडेंट्स को ना, दो बच्चों को मैंने आपस में कन्वर्सेशन करते हुए सुना, गली से जाते भी कई बार बच्चों से सुना, और अकेडमीज़ में तो बहुत दफ़ा ये सुन चुका हूँ। ये डिबेट मैंने काफ़ी बार सुनी है, जो मेरे लिए काफ़ी शॉकिंग रहा है। जो लास्ट टाइम मैंने सुना, शायद मैंने कभी पहले इस तरह से ध्यान नहीं दिया इस बात पे। दो बच्चे आपस में बात क्या कर रहे हैं कि एक बच्चे ने दूसरे बच्चे से पूछा, आप इस बार कौन सा जानवर लाए हो कुर्बानी के लिए? तो उसने कहा कि हम तो एक बकरा लेकर आए हैं, ये वाला। तो दूसरे ने कहा, लो आप बकरा लेकर आए हो, हम तो ऊँट लेकर आए हैं, हम तो ये लेकर आए हैं। जो भी उसने कहा मैं रिपीट नहीं करना चाहता, वो गीबत हो जाएगी, अल्लाह कमी बेशी माफ़ करे। मैं सिर्फ डिस्कस कर रहा हूँ उस मसले को, उस टॉपिक को, कि बच्चों को जो सिखाया जा रहा है या नहीं सिखाया जा रहा, जो बताया जा रहा है या नहीं बताया जा रहा, क्या वो सही है और क्या वो गलत है। किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी बच्चे को, किसी भी बेटा या बेटी को क्या ये बताया जा रहा है कि कुर्बानी का मकसद क्या है, कुर्बानी का मतलब क्या है, हम क्यों कर रहे हैं ये कुर्बानी? खुदा को खुश करने के लिए या ये जंग जीतने के लिए कि मैंने तो दूसरों से बेहतर कुर्बानी की है? अल्लाह ताला का ना कुरान पाक में साफ फरमान है, अल्लाह कमी बेशी माफ़ करे, तर्जमे का मफहूम बता देता हूँ। खुदा को ना जानवर का खून जाता है, ना खुदा को जानवर का गोश्त जाता है, खुदा के पास सिर्फ तुम्हारा तकवा जाता है। इससे हमें फुली क्लियर होगी पूरी की पूरी स्टोरी कि हमें करना क्या है। हमें सबको ये सिखाना और ख़ुद को भी कि हमने दूसरों को देख के नहीं कुर्बानी करनी। हमें ये नहीं जानना कौन क्या कह रहा है, कौन क्या सुन रहा है। लोग अक्सर ना तंज़िया तौर पे पूछेंगे, एक दूसरे से भी पूछते हैं, या ये शॉकिंग है, बहुत शॉकिंग है कि लोग पूछ किस अंदाज से रहे हैं, आप क्या लेकर आए हैं, इस बार आपने क्या कुर्बानी पे करना, लो आपने ये करना है। आर यू सीरियस? मतलब ये कौन लोग हैं? अगर कोई ऐसा कर रहा है तो उसे समझाओ यार कि कुर्बानी का मकसद खुदा की रजामंदी, खुदा को राज़ी करना है।
خدا کی خوشنودی ہے، خدا کی رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا سب سے پیارا نام ہے الرحمن، رحم، رحیم، جو سارے ورڈ اکٹھے کر لو اللہ تعالیٰ کے لیے کہ ہمیں اللہ کی رحمت چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہم سب جانتے ہیں، اس کا مفہوم بتا دیتا ہوں آپ کو کیونکہ ایگزیکٹ ورڈز تو میں بھول جاؤں گا، اس لیے مفہوم ہی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ کوئی بھی شخص جنت میں تب تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اعمال کے ساتھ اللہ کی رحمت شامل نہ ہو جائے۔ تو کسی صحابی نے ڈرتے ڈرتے نا پوچھ لیا، بڑی مشکل سے جرأت کر کے، کہ یا نبی آپ بھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں میں بھی۔ نبی نے یہ کہا کہ اپنے اعمال کی بنیاد پہ کوئی بھی شخص دنیا میں جنت میں داخل تب تک نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کی رحمت شامل نہ ہو جائے۔ تو نبی نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ میں بھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھی نہیں تب تک داخل ہو سکتا جب تک اللہ کی رحمت شامل نہیں ہو جاتی۔ تو ہمارے اعمال تو دوستو ہم جانتے ہیں کیا ہیں، ہمیں اپنے گناہوں کی، ہم جو گناہوں سے لتھڑے ہوئے ہیں، ہماری بے حیائیاں، بدتمیزیاں، جہالتیں جتنی بھی ہیں، جتنی بدکاریاں ہیں، وہ سب ہم جانتے ہیں۔ مقصد ہے خدا کی رضامندی، خدا کی رحمت حاصل کرنا۔ قربانی کا مقصد صرف یہ ہے کہ خدا ہم سے راضی ہو، ہم خدا کو خوش کر سکیں۔ پہلی بات تو میں یہ کروں گا کہ اگر آپ کے ہاں آپ کا کوئی بھائی ہے، آپ کا کوئی ہمسایہ ہے، آپ کے آس پاس کوئی پرسن ہے جسے پیسوں کی ضرورت ہے، تو پلیز آپ اس کی مدد کر دیجئے۔ خدا کے ہاں آئی ایشور یو قربانی سے بڑا درجہ ملے گا آپ کو۔ ایک بات میری والدہ نے بڑی اچھی بات کی تھی جو مجھے یاد رہے گی، وہ بھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ وقت یہ بھی تو ضروری ہے نا کہ قربانی بھی تو فرض ہے، تو آپ ایسا کرو کہ قربانی بھی کرو اور وہ کام بھی کرو۔ بٹ آج کل کے جو حالات چل رہے ہیں اس کے اکارڈنگ میرے مائنڈ میں یہ چیز آتی ہے کہ آپ کے پاس اگر قربانی سے دگنا پیسہ بھی ہے تب بھی وہ بھی اگر لوگوں کی مدد میں لگ سکتا ہے تو یار لگا دو، وہ بینیفیشیل ہی رہے گا۔ کسی انجینئرنگ کرنے والے اسٹوڈنٹ کی اگر فی رکی ہوئی ہے اور اس سے اس کی انجینئرنگ رک جائے گی، پلیز اس کو وہ فی دے دو۔ کہ کوئی جاب لیس ہو گیا اور اس کے گھر کھانے کے لیے پورے پیسے نہیں ہیں، راشن نہیں ہے، تو وہ پیسے اس کو دے دو۔ کسی پھل والے کی ریڑھی ٹوٹ گئی ہے یا پھل لگانے والے کی زندگی برباد ہو رہی ہے، اسے پھل لگا دو۔ یہ زیادہ بینیفیشیل کام ہوگا ہر حال میں۔ خدا کو خوش کرنا کام ہے، قربانی کرنا مین کام نہیں ہے۔ سو فائنلی ہم اس بات پہ پہنچے کہ خدا کی رضا حاصل کرنا مین مقصد ہے، خدا کی خوشی حاصل کرنا مین کام ہے، خدا کی رحمت حاصل کرنا مین کام ہے۔ اب آپ خود ہی سوچئے کہ اگر نیت ٹھیک نہ ہوئی، مطلب آپ یہ سوچ رہے ہو کہ میں قربانی کر دوں جس سے میری عزت اور بول بالا ہو جائے، وہ تو ہو جائے گا، بٹ خدا کی خوشی اور خدا کی رضا آپ نہیں چاہ رہے۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، یار قربانی کا گوشت ایسا کرتے ہیں، یہ والا پورشن آپ اس میرے باس کو بھیج دو، میرے سر کو بھیج دو، میرے اس دوست کو بھیج دو۔ نو، وہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں پورا سال کھانے کو نہیں ملتا، جو افورڈ نہیں کرتے بیف، مٹن ایکسیٹرا ایکسیٹرا، جو اونٹ کا گوشت زندگی میں شاید ہی کبھی کھا پائیں، خریدنا تو پاسبل ہی نہیں جن کے لیے۔ یہ قربانی کا گوشت ان لوگوں کے لیے ہے، ریئلی یہ زیادہ تر ان کے لیے ہے۔ میرے ایک دوست ہیں، وہ جب بھی قربانی کرتے ہیں وہ پورے کا پورا گوشت بانٹ دیتے ہیں۔ میں نے انہیں نوٹ کیا کئی بار، رشتہ داروں میں وہ جو حصے ہوتے ہیں باقاعدہ کرتے ہیں، بٹ اپنا حصہ گھر نہیں لے جاتے، وہ بانٹ دیتے ہیں۔ کیوں؟ میں نے ان سے ایک دفعہ پوچھا بھی کہ ایسا کیوں، تو انہوں نے کہا یار گوشت تو گھر بھی بہت آ جانا ہے، بٹ جتنا میں دے سکتا ہوں اتنا دے دوں تو بہتر ہے۔ پوائنٹ کیا ہے؟ وہ دینا ضروری ہے، لٹرلی مقصد ہے خدا کی خوشی، خدا کی رحمت، خدا کو راضی کرنا۔ اگر وہ مقصد ہی نہیں ہے اور کوئی مقصد ہے تو وہ تو ضائع ہو گیا۔ مطلب آپ ایک نیکی کر رہے ہیں اور اس نیکی کا مقصد خدا کی رضامندی نہیں ہے، تو وہ نیکی کیسے ہوئی؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آیا۔ دیکھیے عبادت دو طرح کی ہوتی ہے، ظاہری اور باطنی۔ ظاہری عبادت یہ ہے کہ جیسے نماز کا وقت ہو گیا، میں اٹھا، میں نے وضو کیا پراپر جیسے وضو کرتے ہیں، اس کے بعد نماز ادا کرنے لگ گیا، میرا بالکل فوکس نہیں ہے نماز میں، بٹ میں نے نماز ادا کی، تو میں نے ظاہری عبادت کی، باطنی عبادت نہیں کی۔ اور ظاہری عبادت کا مجھے ثواب ملے گا، جو قرآن کی آیات میں پڑھوں گا، نماز میں جو ادا کروں گا، الفاظوں کی ادائیگی کروں گا، جو بھی الفاظ بولوں گا جو نماز کے دوران پڑھے جاتے ہیں، وہ سب کے سب ثواب مل رہے ہیں۔ وہ جو میں ایکٹنگ کر رہا ہوں نماز پڑھنے کی، جو پریزنس اپنی ظاہر کر رہا ہوں وضو کر کے، وہ ظاہری عبادت جو بھی ہے اس کا ثواب ملے گا، پر باطنی عبادت جو اصل عبادت ہے، جس کو میں روح کی عبادت کہتا ہوں، وہ کہاں گئی؟ تو مقصد خدا کی رضامندی ہے اگر، تو عمل غلط ہو گیا تو اصل مقصد ہی ضائع ہو گیا۔ تو قربانی کا مقصد بچوں کو ذرا سمجھائیے کہ بیٹا ہماری جو تولنا ہے وہ دوسروں کے ساتھ نہیں کرنی، ہمیں دوسروں کے ساتھ خود کا موازنہ نہیں کرنا، ہمیں دوسروں کے ساتھ خود کو کمپیئر نہیں کرنا، ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ خدا ہم سے راضی ہو جائے اور ہم اس کوشش میں لگے رہیں کہ خدا کو راضی کر پائیں۔ اور خدا کو راضی کرنے کا بہت آسان سا طریقہ یہ ہے کہ خدا کے لوگوں کو راضی کرو، اپنے گھر والوں کو، بہن بھائیوں کو، دوستوں کو، رشتہ داروں کو، آس پاس تمام لوگوں کو، سب کی خدمت کرو، سب کا خیال کرو۔ اور بے شک قربانی ضرور کرنی چاہیے، بٹ میں یہی سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ ان پیسوں سے کسی کی ہیلپ کر پا رہے ہیں، پاسبلٹی 1% بھی اگر ہے، تو کوشش کیجئے پہلے کسی کی ہیلپ کر دیجئے اور پھر قربانی کی طرف دھیان دیجئے۔ وجہ اگر ٹھیک نہ ہوئی
تو نیکی ضائع ہو جائے گی، وجہ اگر ٹھیک نہ ہوئی تو مقصد ضائع ہو جائے گا۔ تو بس آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ خدا آپ سب کو خوش رکھے۔ کوئی بات غلط لگ گئی ہو، غیر مناسب لگی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ کوشش کیجئے سب کا بھلا کرنے کی، اللہ آپ سب کا بھلا کرے۔